खाजा गरीब नवाज ने एक बादशाह को पढ़ा दिया कलमा। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी नेटवर्क यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान, झारखंड। दोस्तों, अगर आप भी अपने माँ बाप से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, अगर आप भी प्यारे आका मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दर को देखना चाहते हैं, अगर आप भी अल्लाह के घर को देखना चाहते हैं, तो अभी से चैनल को कर दीजिए लाइक, बेल और चैनल को कर ले सब्सक्राइब। दोस्तों, रब की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला आपके माँ बाप का साया तदेर आपके सरों में कायम व दायम रखे और अल्लाह तबारक व ताला आपको अपने घर की हाजिरी और रसूल अल्लाह के दर की हाजिरी करने की तौफीक अता फरमाए, आपको नमाजी बना दे, हाजी बना दे, आमीन बजाहे सैयदुल मुरसलीन। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह जब अपने पीरो मुर्शिद हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह से फैज़ बरक़ात हासिल कर लिए, तो उन्हीं के इजाज़त से उन्होंने सफ़र करना शुरू कर दिया। दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते रहे, चूँकि जिस जगह वो ठहरते और अगर उनका कोई राज फास हो जाता, अगर उनकी कोई करामतें जाहिर हो जाती, तो फिर उस जगह पर ख्वाजा गरीब नवाज रुकते नहीं, बल्कि दूसरी जगह फिर जाकर क़याम कर देते। इसी तरीके से दोस्तों, सफ़र करते हुए ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह मक्कतुल मुकर्रमा पहुँचते हैं और मक्कतुल मुकर्रमा में कुछ दिन रहने के बाद दोस्तों फिर वो मदीनतुल मुनव्वरा पहुँच जाते हैं। जब सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह मदीनतुल मुनव्वरा पहुँचते हैं दोस्तों, तो वहीं पर मुकीम हो जाते हैं, वहीं पर ठहर जाते हैं। प्यारे आका मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े में हाज़िरी देते हैं, फिर वहीं पर रुकते हैं। एक बार का वाक़या था दोस्तों कि कुछ दिन गुजर जाने के बाद सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह एक रात सोए हुए थे कि उनके ख्वाब में प्यारे आका मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं और आकर कहते हैं कि बेटा हसन, तुम आज से मोइनुद्दीन हो, यानी दीन के मददगार हो। बेटा हसन, तुम भारत जाओ, हिंद जाओ और मुल्क हिंद में इस्लाम को फैलाओ। बहरकैफ जब सुल्तानुल हिंद ने यह ख्वाब देखा, तो उस ख्वाब की तामील के लिए सुल्तानुल हिंद उठते हैं और उठने के बाद दोस्तों वहाँ से सफ़र जारी करते हैं। सफ़र जारी करने के बाद दोस्तों सफ़र करते करते ख्वाजा गरीब नवाज मुल्क के शाम पहुँचते हैं। मुल्क के शाम से सफ़र करते करते बगदाद शरीफ पहुँचते हैं और बगदाद शरीफ से सफ़र करते करते ख्वाजा गरीब नवाज ईरान पहुँचते हैं और ईरान के बाद दोस्तों सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह अफ़गानिस्तान पहुँच जाते हैं। दोस्तों, जब ख्वाजा गरीब नवाज अफ़गानिस्तान पहुँचते हैं, तो अफ़गानिस्तान में एक जगह, जिस जगह का नाम सब्ज़ा ज़ार था, वहाँ पर पहुँचते हैं। उस वक्त दोस्तों ख्वाजा गरीब नवाज अपने साथ अपने मुरीद ख़ास कुतुबुद्दीन हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को साथ लेते हैं और सब्ज़ा ज़ार के एक जगह पर ठहरते हैं जहाँ पर बादशाह का बाग था। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि सब्ज़ा ज़ार का जो बादशाह था, वक्त का जालिम व जाबिर बादशाह था। लोग उसके नाम से थर्राते थे, उसके हुक्मरानी करने के तरीके से थर्राते थे। बड़ा जालिम व जाबिर था। लेकिन उसका एक बाग था, जिस बागीचे में तरह तरह के फूल, तरह तरह के पेड़ पौधे लगे रहते थे। हर शाम को सब्ज़ा ज़ार, वक्त का सुल्तान सब्ज़ा ज़ार का बादशाह अपने बाग में जाता और जाने के बाद वहाँ पर ठहरता, और ये मामूल था कि जब वक्त का बादशाह सब्ज़ा ज़ार वहाँ पर पहुँचता, तो वहाँ के दरबान, बाग के जो रखवाली करने वाले सैनिक थे, लोगों को हटा देते, क्योंकि बादशाह को कतई भी ये मंजूर नहीं था कि जिस वक्त वो बाग में पहुँचे, बाग में रहे, उस वक्त कोई और वहाँ पर रहो। बहरकैफ दोस्तों, बड़ा खुशगवार मंजर हुआ करता था सब्ज़ा ज़ार का, उस बाग का। जब ख्वाजा गरीब नवाज वहाँ पर पहुँचे, तो उस बागीचे के अंदर चले जाते हैं। उनके साथ हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह भी थे। और वहाँ जाने के बाद दोस्तों उसी बाग के अंदर, उसी बागीचे के अंदर एक हौज़ था, बड़ा ही खूबसूरत हौज़ था। उस हौज़ से वो पानी उठाते हैं, वज़ू करते हैं और वहीं 2 रकात शुक्राना नमाज अदा करते हैं। नमाज अदा करने के बाद दोस्तों ख्वाजा गरीब नवाज वहीं पर कुरान मुक़द्दस की तिलावत करने लगते हैं। इतने में दोस्तों शाम होने लगती है। जब शाम होने लगती है,
تو وہاں کے سپاہی آتے ہیں اور آنے کے بعد کہتے ہیں کہ حضور یہ وقت بادشاہ کے آنے کا ہے، اور بادشاہ جب یہاں پر آتا ہے تو یہاں پر کوئی نہیں رہتا ہے، چونکہ بادشاہ کا حکم ہے کہ جس وقت وہ یہاں پر آئے یا باغ کو خالی کرا دیا جائے۔ خواجہ غریب نواز کہتے ہیں کہ نہیں، تم لوگ ڈرو نہیں، میں یہیں پر رہوں گا۔ وہ لوگ کرتے ہیں کہ حضور ہم لوگ بہت غریب ہیں، اور اگر آپ کو یہاں پایا گیا تو بادشاہ ہم لوگوں کو نوکری سے بھی نکال دے گا، وہ بڑا ہی ظالم و جابر ہے۔ خواجہ غریب نواز ان لوگوں سے کہتے ہیں کہ سنو، نہ تم لوگوں کی نوکری جائے گی، نہ تو میں یہاں سے جاؤں گا، اور اگر تم لوگوں کو ڈر ہی لگتا ہے تو جاؤ پیڑ کے کنارے جا کر چھپ جاؤ۔ اتنے میں دوستو ابھی گفتگو ہی ہو رہی تھی کہ باہر سے آواز آئی کہ خبردار، ہوشیار، وقت کا بادشاہ آ رہا ہے۔ یعنی دوستو اسی وقت سبزہ زار کا وہ ظالم و جابر بادشاہ اس باغیچے میں آ جاتا ہے۔ جب باغیچے میں آتا ہے تو آنے کے بعد اندر گھستا ہے۔ اندر جب گھستا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ حوض کے سامنے ایک نورانی چہرے والا شخص ہیں جو قرآن مقدس کی تلاوت کر رہے ہیں۔ اب وہ بادشاہ غصے سے آگ ببولا ہو جاتا ہے، دربان کو بلاتا ہے۔ سارے دربان وہاں پر آ جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ کیا تم لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ جب میں یہاں پر ہوتا ہوں تو کسی کو یہاں پر رکھنے کی اجازت نہیں ہے؟ سارے لوگ، سارے سپاہی ان کے پیر کانپنے لگتے ہیں، تھرتھرانے لگتے ہیں جسم، اور وہ من ہی من میں کہنے لگتے ہیں کہ لگتا ہے کہ بابا اب تو آپ نے ہم لوگوں کو مروا ہی دیا۔ ہم نے کہا تھا نا کہ ہمارا بادشاہ کافی ظالم و جابر ہے، لیکن آپ نے مانے نہیں۔ اور کیا تھا دوستو، ڈر کے مارے سارے سینکوں کے پیر ہاتھ کانپنے لگتے ہیں، پھولنے لگتے ہیں، اور وہ تھر تھرانے لگتے ہیں۔ بادشاہ کو کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو تو یہ معلوم ہے، مگر کیا کریں۔ اتنا ابھی بات ہی ہو رہی تھی دوستو کہ وہ بادشاہ غصے میں آگ ببولا ہوتا جا رہا تھا، اور جو بادشاہ کے نوکر تھے، سینک تھے، وہ ڈر کے مارے تھر تھری اور ان کا جسم تھرانے لگا، کانپنے لگا۔ اب خواجہ غریب نواز کو یہ منظر دیکھا نہیں گیا۔ پھر کیا تھا دوستو، اس بادشاہ کی طرف خواجہ غریب نواز اپنی نگاہ اٹھاتے ہیں۔ ایک نگاہ اٹھا کر دیکھتے ہیں کہ تو خواجہ غریب نواز کے جلال کو وہ بادشاہ برداشت نہیں کر پاتا ہے، اور وہیں گس کھا کر وہیں پر گر جاتا ہے، گرتا ہے، بے ہوش ہو جاتا ہے۔ خواجہ غریب نواز کہتے ہیں کہ کیا تم لوگ اسی سے ڈر رہے تھے؟ یہی وہ ظالم و جابر بادشاہ ہے جس کی وجہ سے تم لوگ ڈرتے تھے اور اس کے رعب چلتا تھا؟ اب کہاں گیا اس کا رعب؟ اور دیکھو میرے اللہ کا کرشمہ، دیکھو کہ آج کیسا یہ بے ہوش پڑا ہوا ہے۔ اس منظر کو دیکھنے کے بعد دوستو بادشاہ کے سینک کہتے ہیں کہ حضور ہم مان گئے کہ آپ بڑے کرامتی ہو، آپ اللہ والے ہو، لیکن آپ ہم لوگوں پر رحم کریں اور ہم لوگوں کے بادشاہ کو آپ ہوش ملا دے۔ پھر کیا تھا دوستو، خواجہ غریب نواز کہتے ہیں کہ جاؤ اس جگہ سے پانی اٹھا کر لاؤ۔ جس پانی کو اٹھا کر لایا جاتا ہے، خواجہ غریب نواز دم کر کے چھینٹا مارتے ہیں، وہ بادشاہ اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور جب کھڑا ہوتا ہے دوستو تو اب اس کے اندر سے جو کفر کا اندھیرا تھا وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ بلکہ وہ گڑ گڑاتا ہے، گڑ گڑا کر دوستو کلمہ پڑھ کر وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اور خواجہ غریب نواز کا مرید ہو جاتا ہے۔ اور بعد میں تاریخ ملتی ہے کہ پورا سبزہ جار بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان علاقہ بن جاتا ہے دوستو۔ تو یہ تھی خواجہ غریب نواز کی وہ کرامت جو ایک بادشاہ کو انہوں نے بنا دیا مسلمان، اور بادشاہ کلمہ پڑھ کر ہو جاتا ہے مسلمان۔ شکریہ، آداب۔ یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا دوستو؟ کمنٹ کے ذریعے ہمیں ضرور بتائیں۔ شکریہ، آداب۔